अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूं शाइस्ता इकबाल और मैं हूं माजिद अली खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे इमरान खान ने NA 237 कराची में दोबारा इलेक्शन का मुतालबा कर दिया। कहा इलेक्शन में PP ने खुलकर धांधली की सबूत मौजूद हैं। कौम मुल्क में आम इंतखाबात चाहती है, तैयारी मुकम्मल है। लॉन्ग मार्च अक्टूबर से आगे नहीं जाएगा। और जो एक इलेक्शन मेरा जो हारा है कराची का, मैं हमारे पास सारी एविडेंस है और पीपल्स पार्टी ने खुल के धांधली की वहाँ, जो पीपल्स पार्टी हमेशा सिंध में करती है, जो कराची में हुआ है, इसके ऊपर री इलेक्शन करवाना चाहिए। और हमें ये पता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर वो ऑडियो लीक्स में ये भी आ गया कि ये नून लीग का खास आदमी है, ये जो सिकंदर सुल्तान है। मैं बार बार पहले भी कह रहा था कि ये इलेक्शन, ये रेफरेंडम है। रेफरेंडम क्यों है? क्योंकि वोटर्स को पता था कि हमने असेंबली में नहीं बैठना, कि कौम इस वक्त इलेक्शन जा रही है, कौम इस असेंबली को नहीं मानती। इस मुल्क की जरूरत सिर्फ एक इस वक्त, जो आजम स्वाति से किया गया है। सबसे पहले तो मैं सुप्रीम कोर्ट से, जिनका काम है इंसानों के फंडामेंटल राइट्स की हिफाजत करना, और आप मुझे बताएं कि मुल्क के सेनेट को 75 साल नाना और दादा उससे ये किया गया, क्या ये सुप्रीम कोर्ट की कोई जिम्मेदारी नहीं है इंसानों के फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना? वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इमरान खान पर एक बार फिर मुल्क में इंतशार फैलाने की साजिश का इल्ज़ाम लगा दिया। कहा इमरान खान जीते तो खामोश, हारे तो इल्ज़ाम लगाते हैं। इमरान खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस झूठ का पुलंदा थी। ज़िमनी इलेक्शन जीतने का मतलब ये नहीं दारुल हुकूमत पर चढ़ दौड़े। आजम स्वाति के साथ जो हुआ सो हुआ, मगर आपने 4 साल क्या किया? मुआशी बदहाली को ठीक करने में वक्त लगेगा। जहां जीत गए वो हक की फतह, जहां से हारे वहां धांधली का नारा। वाह इमरान खान की सियासत। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कप्तान पर बरस पड़े। कहा इमरान खान को मलीर में दोबारा इंतखाबात का शौक है तो पूरा कर लें, हम ज्यादा भारी मार्जिन से शिकस्त देंगे। PTI के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन दोनों को पीपल्स पार्टी के जयालों ने हराया। कराची को इमरान खान ने बतौर वजीर आजम हमेशा लॉलीपॉप दिया और ज़िमनी इंतखाब में PTI को शिकस्त देकर कराची ने अपना बदला ले लिया। ज़िमनी इलेक्शन जीतने से गैर आईनी काम की इजाज़त नहीं मिल जाती। जत्था कल्चर परवान चढ़ाकर इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने खबरदार कर दिया। कहा हमने अपनी सियासत से ज़्यादा रियासत को तरजीह दी। महंगाई की वजह से ज़िमनी इलेक्शन में तहरीक इंसाफ को ज़्यादा वोट मिले। उन्होंने कहा हमने PTI हुकूमत आईनी तरीके से ख़त्म की। आपने ज़िमनी इलेक्शन जो है वो जीते हैं, तो इससे हरगिज़ ये मुराद नहीं है कि आपको किसी गैर आइनी या गैर कानूनी जो है वो अमल का जो है वो लाइसेंस मिल गया है। आप अगर ये गलती करेंगे, मैं आपको वार्न करता हूँ कि अगर आपने ये इस चीज़ को जो है वो इस बात से जोड़ा और आपने जथा कल्चर को प्रमोट करते हुए अगर आपने लॉन्ग मार्च या इस्लामाबाद पे चढ़ाई का फैसला किया, तो आपको बहुत मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। हमने आपकी हुकूमत को खत्म किया एक आईनी तरीके के साथ। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का तरीका जो है वो आईन में दर्ज है। हमने वो तरीका जो है वो अपनाया। हमने कोई जथा कल्चर नहीं अपनाया, हमने कोई इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ाई नहीं की। PTI के कप्तान ने ज़िमनी इलेक्शन में मुखालिफ टीम के 8 में से 6 खिलाड़ियों को क्लीन बोल्ड करके घर भेज दिया, लेकिन कप्तान सिर्फ एक नशिस्त ही बरकरार रख सकेंगे। यानी अवाम के टैक्स का पैसा एक दफा फिर पानी की तरह बहाया जाएगा। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कप्तान की एक बॉल पर 6 शिकार, जारहाना हिकमत अमली से मुल्क की मईशत पर भारी बार। इमरान खान ने ज़िमनी इलेक्शन में 6 सीटें जीत ली। मियांवाली की नशिस्त पर कप्तान पहले ही बराजुमान हैं। ज़िमनी इलेक्शन में कौमी असेंबली के एक हल्के में तकरीबन 10 करोड़ खर्च हो गए। 8 हल्कों का इलेक्शन कमोबेश 80 करोड़ में पड़ा। इमरान खान को सियासत में 6 सीटें लाजमी खाली करना होंगी, यानी 6 हल्कों में फिर इंतखाबात, फिर से करोड़ों के अखराजात। चेयरमैन PTI की हिकमत अमली मकरूज कौम को मजीद 50 से 60 करोड़ में पड़ेगी, यानी दोनों ज़िमनी इलेक्शन का तखमीना 1.5 अरब के करीब पहुंच जाएगा। पूछने वाले पूछते हैं और कहने वाले कहते हैं कि मकरूज मुल्क में महंगाई की चक्की में पिसे, सैलाब में घिरे मजलूम अवाम को आखिर ये सब कब तक सहना होगा? है कोई जवाब देने वाला?
اور اب بڑھیں گے دیگر خبروں کی جانب۔ اعظم سواتی کو ایوان میں لاؤ، پی ٹی آئی کے سینیٹرز نے چیئرمین سینٹ کے دفتر کے باہر دھرنا دے دیا۔ عائد حزب اختلاف ڈاکٹر شہزاد وسیم کی قیادت میں تحریک انصاف کے سینیٹرز نے شدید نعرے بازی کی اور سینیٹر اعظم سواتی کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کا مطالبہ کیا۔ سینیٹر فیصل جاوید نے صادق سنجرانی سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ حکومت کی طرف داری کر رہے ہیں، آپ حکومت کے یا ہمارے چیئرمین ہیں؟ صادق سنجرانی نے جواب دیا وہ ہاؤس کے چیئرمین ہیں۔ فیڈرل بیورو آف ریونیو نے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کو نوٹس بھجوا دیا۔ ایف بی آر نے 2021 میں ٹیکس تنازعات پر سابق وزیر داخلہ کو 21 اکتوبر کو طلب کیا ہے۔ ایف اے ٹی ایف اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر مملکت امور خارجہ ہنا ربانی کھر وفد کے ہمراہ پیرس پہنچ گئیں۔ وزیر مملکت ایف اے ٹی ایف اجلاس میں پاکستانی وفد کی قیادت کریں گے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق ہنا ربانی کھر فرانسیسی ہم منصب اور دیگر حکام سے بھی ملاقات کریں گی۔ ان ملاقاتوں کا مقصد پاک فرانس معاشی اور دفاعی تعلقات کا فروغ ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ناروے کے سفیر کی ملاقات ہوئی، جس میں باہمی دلچسپی اور علاقائی سیکیورٹی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ناروے کے سفیر نے پاکستان میں شدید سیلابی صورتحال پر افسوس کا اظہار کیا اور سفارتی تعلقات کو مزید فروغ دینے کی یقین دہانی کرائی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دونوں جانب سے ہر شعبے میں مزید باہمی تعاون کے فروغ کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ ناروے کے سفیر نے علاقائی سیکیورٹی کے لیے پاکستان کی کاوشوں کو تعریف کی۔ وفاقی وزیر برائے تخفیف غربت اور سماجی تحفظ شازیہ مری کا کہنا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام معاشرے کے پسماندہ طبقات کی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں ہے۔ انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ بی آئی ایس پی کا مقصد خواتین کو معاشی اور سماجی تحفظ فراہم کر کے ان کی زندگیوں میں ایک پائیدار اور مثبت تبدیلی لانا ہے۔ ایک پروگرام جس کا ویژن شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے خود دیکھا تھا اور اس کا ایک آئیڈیا ان کا اپنا تھا کہ اس ملک کے اندر غریب ترین طبقے کے لیے کوئی انکم سپورٹ پروگرام ہو، اور ان کی شہادت کے بعد اسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے نام سے 2008 میں انیشیٹ کیا گیا۔ آج بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام تقریباً 8 ملین گھرانوں کو سپورٹ کر رہا ہے، اور پاکستان کے اندر جو حالیہ بارش اور تباہ کن سیلاب آئے اس کے نتیجے میں وزیر اعظم پاکستان نے جتنے بھی سیلاب متاثرین ہیں ان کی مدد کے لیے 70 ارب روپے کا اعلان کیا کہ 70 ارب روپے کی جو رقم ہے وہ فی فیملی 25,000 روپے تقسیم کی جائے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے۔ متحدہ عرب امارات کا بلوچستان کے سیلاب متاثرین کی امداد اور بحالی کے لیے خیمہ بستیاں بسانے کا سلسلہ جاری ہے۔ اماراتی ہلال احمر بلوچستان کی تحصیل تھل، جیکو آباد، جعفر آباد، ڈیرہ اللہ یار، ڈیرہ مراد جمالی، نصیر آباد سمیت کئی علاقوں میں سیلاب متاثرین کے لیے خیمے، راشن، کپڑے، کھانے پینے کی چیزیں اور دیگر ضروری اشیاء تقسیم کر رہا ہے۔ اماراتی ہلال احمر کے مطابق اس مشکل گھڑی میں متحدہ عرب امارات پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ ٹنڈوالا یار کے علاقے مس بزدار اور پس گردائی سیلاب کے 2 ماہ بعد بھی سمندر کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ فصلیں سیلابی پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں۔ جب تک سیلاب زدہ کھیتوں سے پانی نہیں نکلتا، کاشتکار موسم سرما میں گندم کی فصل کاشت نہیں کر سکیں گے، جو صوبے کی غذائی سلامتی کے لیے انتہائی اہم ہے، اور ایک نیا غذائی بحران کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ کپاس اور گنے کی تیار فصل پہلے ہی سیلاب کی نظر ہو گئی ہے۔ ہمارے پاس یہی 1 مہینہ ہے، اگر اس دوران پانی نہ نکلا تو ہم گندم کاشت نہیں کر سکتے۔ کراچی کے آرٹلری میدان تھانے کے مال خانے سے کروڑوں روپے کی چوری کی تحقیقات میں اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ ڈی آئی جی ساؤتھ نے میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ واردات میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تفتیشی ٹیم نے چوری ہونے والے 2,07,75,000 میں سے تفتیشی ٹیم کے 1,90,00,000 برآمد کر لیے ہیں۔ سرگودا میں پولیس بہیمانہ تشدد سے نوجوان کی ہلاکت واقعے پر آر پی او نے نوٹس لے لیا۔ تھانہ بھلوال صدر پولیس نے 30 سالہ موٹر سائیکل میکینک اظہر محمود کو چوری کے الزام میں گرفتار کیا۔ پولیس ملزم پر 3 روز تک بدترین تشدد کرتی رہی۔ حالت غیر ہونے پر ملزم کو اسپتال لے جایا گیا، جہاں وہ جاں بر نہ ہو سکا۔ ورثہ نے لاش سڑک پر رکھ کر شدید احتجاج کیا۔ آر پی او نے ایس ایچ او کو معطل کر کے ذمہ دار اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔
لورا لائی میں اسکول طلبہ پر نامعلوم ملزمان نے حملہ کر دیا. فائرنگ اور چھریوں کے وار سے ایک طالب علم قتل جبکہ 3 شدید زخمی ہو گئے. واقعے پر صوبائی مشیر داخلہ میر ضیاء نے نوٹس لیتے ہوئے DIG کو ملزمان کی گرفتاری کے لیے فوری طور پر ٹیمیں تشکیل دینے کا حکم دے دیا اور ہار ڈیم کے مقام پر پکنک منانے جانے والے اسکول طلبہ پر پہلے چھریوں کے وار کیے گئے. بعد ازاں فائرنگ سے نوجوان طالب علم اسرار خان جان سے گیا. زخمی طالب علموں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. واقعے کے بعد پولیس اور لیویز نے سرچ آپریشن شروع کر دیا. کھیل کے میدان سے آپ کو خبر دیں T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچ میں انگلینڈ نے پاکستان کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی. انگلش ٹیم نے 161 رنز کا ہدف 14.4 اوور میں حاصل کر لیا. بارش سے متاثر ہونے کے باعث میچ 20 کے بجائے 19 اوورز کا کر دیا گیا. قومی ٹیم 8 وکٹ کے نقصان پر 160 رنز بنا سکی. اوپنر شان مسعود نے سب سے زیادہ 39 رنز کی اننگز کھیلی. وارم اپ میچ میں بابر اعظم کی جگہ شاداب خان نے ٹیم کی قیادت کی. ICC T20 ورلڈ کپ میں دوسرے روز دوسرا اپ سیٹ. اسکاٹ لینڈ نے کوالیفائنگ میچ میں ویسٹ انڈیز کو 42 رن سے قابو کر لیا. اسکاٹ لینڈ نے ٹاس ہارنے کے بعد پہلے کھیلتے ہوئے 5 وکٹ پر 160 رنز بنائے. ہدف کے تعاقب میں ویسٹ انڈیز کی ٹیم 18.3 اوورز میں 118 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. دوسرے کوالیفائنگ میچ میں زمبابوے نے آئرلینڈ کے خلاف 31 رن سے کامیابی حاصل کی. دوسری جانب وارم اپ میچ میں بھارت نے آسٹریلیا کو 6 رن سے ہرا دیا. بھارت نے مقررہ 20 اوورز میں 186 رنز کا ہدف دیا. جواب میں محمد شامی کے تباہ کن اوور کے باعث آسٹریلیا کی ٹیم 180 رنز پر ڈھیر ہو گئی. وزیر اعظم شہباز شریف کا سابق وزیر اعظم سینیٹر سید یوسف رضا گیلانی کو ٹیلی فون. وزیر اعظم نے علی موسیٰ گیلانی کی جیت پر یوسف رضا گیلانی کو مبارکباد دی اور علی موسیٰ گیلانی سے بھی ٹیلی فون پر بات کی. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ملتان کے عوام نے ایک بار پھر گیلانی خاندان پر اعتماد کا اظہار کیا. موسیٰ گیلانی کی جیت PDM کی مشترکہ جیت ہے. یوسف رضا گیلانی نے وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا. ڈینگی مچھر کی ملک گیر پروازیں جاری ہیں. اسلام آباد میں مہلک مچھر نے مزید ایک شخص کو مار ڈالا. کراچی میں مزید 167 مریض رپورٹ ہوئے. پنجاب میں متاثرین کی تعداد میں کمی آنا شروع ہو گئی ہے. ملک بھر میں ڈینگی بخار کی صورتحال بگڑتی جا رہی ہے. اسلام آباد میں ڈینگی کے وار تھم نہ سکے. بخار نے مزید ایک شخص کی جان لے لی. DHO کے مطابق شہری اقتدار میں اموات کی تعداد 9 ہو گئی. ایک روز کے دوران 90 افراد میں ڈینگی کی تصدیق ہوئی. اسلام آباد میں متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 3814 ہو گئی. کراچی میں ڈینگی کے وار برقرار ہیں. 24 گھنٹے میں مزید 167 مریض رپورٹ ہوئے جبکہ سندھ میں مزید 300 مریض سامنے آئے. محکمہ صحت سندھ کا کہنا ہے کہ رواں ماہ صوبے میں 5218 افراد میں ڈینگی کی تشخیص ہو چکی ہے. پنجاب سے اچھی خبر ہے جہاں ڈینگی مچھر کی پروازوں میں کمی آنا شروع ہو گئی. ایک روز کے دوران صوبے بھر میں ڈینگی کے 159 مریض رجسٹر ہوئے. لاہور 50, گجرانوالہ 38, جبکہ راولپنڈی 35, ملتان 11, فیصل آباد 5, اکاڑا اور ساہیوال سے 3 مریض رپورٹ ہوئے. کوئٹہ میں موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی لنڈا بازاروں میں رش بڑھ گیا. بڑھتی مہنگائی میں سستے ملبوسات کی خریداری بھی ممکن نہیں رہی. محمد فیضان خان کی رپورٹ دیکھیے. گرمی کو خیر بات کہتی جاڑے کی ٹھنڈی ہواؤں نے کوئٹہ میں دستک دی تو شہریوں نے گرم ملبوسات کی خریداری شروع کر دی. ایسے میں مہنگائی کی ستائی عوام نے لنڈے بازاروں کا رخ کر لیا جہاں شہریوں کو مارکیٹ سے کم دام میں گرم ملبوسات دستیاب تو ہیں لیکن شہری لنڈے بازار میں بھی ملبوسات کی قیمتوں میں اضافے کا شکوہ کرتے نظر آ رہے ہیں. لنڈے کا سامان جو ہے وہ بہت اچھا ہے. مطلب یہ ہے تھوڑا سستا پڑتا ہے بنسبت کے پاکستانی مٹیریل کے. ابھی میں نے خریدا ہے یہ بازار میں اگر خریدوں تو یہ 1000-1200-1500 کو. ادھر میں نے 400 کا خریدا, گزارا ہو جاتا ہے. دوسری جانب لنڈا بازار میں گرم ملبوسات فروخت کرنے والوں کا کہنا ہے مہنگائی کے باعث ان کا کاروبار بھی متاثر ہو رہا ہے. جو چیز پہلے 200 کی تھی اب 400 کی ہو گئی ہے. گاہک پرانے دام ہی دیتے ہیں. کاروبار ابھی فی الحال نہیں ہے. جو پہلے چیز 200 کا تھا ابھی 400 کا ہے. لوگ پہلے اسی ریٹ پر آتے تھے, ابھی وہ بھی بہت مہنگا ہو گیا. اس وجہ سے لوگ بہت کم آتے ہیں. لنڈے بازاروں میں عام دکانوں کی نسبت گرم ملبوسہ 20 سے 30% کم قیمت میں میسر تو ہیں لیکن بڑھتی مہنگائی کے اثرات لنڈے بازار میں بھی پڑنے لگے ہیں. کیمرہ مین شہباز علی کے ساتھ محمد فیضان خان, GTV نیوز, کوئٹہ. یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ قدرتی وسائل اور معدنیات سے مالا مال بلوچستان کے بیشتر عوام غربت کی چکی میں پس رہے ہیں اور یہی نہیں بلکہ صوبے میں غربت کی شرح میں بھی روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. رپورٹ کریں گے بشرا قمر.
बलूचिस्तान में गुर्बत की वजूहात का जायजा लिया जाए तो इनमें माजी की हुकूमती पॉलिसियों, अदम तवज्जुही, बद इंतजामी, नाकिस मनसूबा बंदी और इनके नताइज में बुनियादी सहूलियात के फुकदान को बड़ी वजूहात करार दिया जा सकता है, जिन्होंने बलूचिस्तान में पसमानदगी और गुर्बत को जन्म दिया। सूबे में गुर्बत का अंदाजा कुछ अरसे कबल अक़वाम मुत्तहिदा के डेवलपमेंट प्रोग्राम के ताउन से किए गए मल्टी डायमेंशनल इंडेक्स से लगाया जा सकता है, जिसके बाद सूबे की 2/3 अक्सरियत हमाजहत गुर्बत का शिकार है। रोना इतना आता, बच्चों को देख के बहुत रोना आता है। क्या खुद का पेट भर या बच्चों का पेट भर। सूबे में तकरीबन 71% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी बसर कर रहे हैं। बलूचिस्तान में गुर्बत के खात्मे पर काम करने वाली निजी तंजीम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर ईसा खान काकड़ कहते हैं कि सूबे में गुर्बत की एक बड़ी वजह रोजगार के भरपूर मौक़ों का ना होना है, जिससे सूरत हाल मजीद तशवीशनाक हो सकती है। आपने फैमिली लेवल पे एसेट्स देने होंगे, बिजनेसेस आपने इनिशिएट करने होंगे। अगर हम ये नहीं करते हैं, पॉपुलेशन जिस रफ्तार से बढ़ रही है और लोगों की पॉवर्टी में जिस लेवल से उसका रेशो इंक्रीज हो रहा है, तो ये क्रिटिकल सिचुएशन होंगे, जिसमें फिर क्राइम्स भी होंगे, जिसमें फिर सेटिस्फेक्शन भी होगी, डिससेटिस्फेक्शन फ्रैक्शन भी होगी। तो अल्टीमेटली दिस कंट्रीब्यूट टू अ अनहेल्थी सोसाइटी। सूबे में कोई बड़ी सनतें नहीं और ना ही कोई कारपोरेट सेक्टर और गैर सरकारी इदारे हैं। कुछ लोगों का इन्हिसार अपने कारोबार और सरकारी मुलाजमतों पर है, जो कि बहुत महदूद हैं। कैमरामैन फतेह मोहम्मद के साथ बुशरा कमर, GTV न्यूज़, कोयटा। 2024 में आइंदा सदारती इंतखाबात में मौजूदा सदर जो बाइडन को सिर्फ 33% अमरीकी दोबारा मुंतखब करना चाहते हैं। एक गैर मुल्की निजी न्यूज़ चैनल को सर्वे के मुताबिक 54% अमरीकी बाइडन के अलावा किसी दूसरे फर्द को अमरीका का सदर मुंतखब करने को तरजीह देते हैं। रवा बरस के आगाज में ये शरह 36% थी। इस तरह बाइडन के अमरीका के अगले सदर के तौर पर दोबारा मुंतखब होने के इम्कानात कमजोर हैं। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का कहना है कि अमरीकी सदर के बेबुनियाद बयानात जो खुद को किसी दूसरे मुल्क में अफरा तफरी, दहशत गर्दी और तबाही फैलाने की इजाज़त देते हैं। बानी इनकलाब ईरान इमाम खुमैनी के इस बयान की याद दिलाता है कि अमरीका शैतान बुजुर्ग है। उन्होंने कहा कि खित्ते में सबसे ज़्यादा तखरीबकारी, कत्ल गारतगरी, खलफशार और फसादात में अमरीकी हुकूमत का किरदार और शरारत पाई जाती है। बाशऊर ईरानी कौम दुश्मन और इसकी चालों को अच्छी तरह जानती है और इस बार भी इसे अपने हदफ तक पहुंचने में नाकामी बना देगी। भारतीय वज़ीर ख़ज़ाना और दीगर 11 अहम शख्सियात को अमरीकी अखबार ने इश्तिहारी करार दे दिया। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल में निर्मला सीतारमन समेत दीगर शख्सियात के खिलाफ इश्तिहार छप गया। अखबार में इश्तिहार शाया होने पर भारतीय हुकूमत के तन बदन में आग लग गई। इश्तिहार में भारत को सरमायाकारी के लिए गैर महफूज मुल्क करार देते हुए सरमायाकारों को भारत से दूर रहने की हिदायत कर दी। भारतीय वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला समेत 11 अफराद पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये लोग सियासी और सनती शख्सियात के खिलाफ इदारों को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। ग्लोबल मैग्निस्की ह्यूमन राइट्स अकाउंटेबिलिटी के तहत भारतीय वज़ीर ख़ज़ाना समेत 11 अफराद पर इक़्तिसादी और वीज़ा पाबंदियां आयद की जाएं। सऊदी अरब में दुनिया का सबसे बड़ा आउटडोर शॉपिंग फेस्टिवल इख्तिताम पजीर हो गया। आउटडोर शॉपिंग फेस्टिवल को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल कर लिया गया। रियाज में 1 लाख मरबा मीटर से जायद पर सजने वाले शॉपिंग फेस्टिवल में सऊदी अरब समेत दुनिया भर के नामवर ब्रांड्स की अशिया को रखा गया था, जिसमें हज़ारों सऊदी, पाकिस्तानी और दीगर गैर मुल्कियों ने शिरकत की। लाहौर मॉल रोड पर वाक़ अजायब घर में सिख बिरादरी की कदीमी और सकाफती असासजात सिख गैलरी में रखे गए हैं, जो न सिर्फ तारीखी पसंद करने वाले लोग जाज़िब नज़र हैं, बल्कि इस्लामी हम आहंगी की भी एक बेहतरीन मिसाल है। रिपोर्ट कर रही हैं समना कमाल। अजायब घर में सिख गैलरी का खास हिस्सा मुख्तस है, जिसमें सिख बरादरी के बड़े गुरु और सिख बादशाहों के ज़ेरे इस्तेमाल सदियों पुरानी तलवारें भी रखी गई हैं। गैलरी को महाराजा रंजीत सिंह के नाम से मंसूब किया गया है। इसमें महाराजा रंजीत सिंह के नाम के मोहर वाले फरमान भी रखे गए हैं। हमारे पास ना सिर्फ सिख विरसे के हवाले से चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं, बल्कि कुछ चीज़ें जो बाबा गुरु नानक से मंसूब हैं वो भी मौजूद हैं। इसी तरह हमारे पास यहाँ पे सिखों की जो
मजहबी किताब है ग्रंथ साहब, वो भी हमारे पास मौजूद है। म्यूजियम में महाराजा के लिए इस्तेमाल जब्बा, शॉल और रोजनामचा की किताब, सिखों के जखीरे में छोटी पेंटिंग्स, हाथ से लिखे हुए गुरु ग्रंथ साहब, शाही दरबार की सरकारी दस्तावेजात, शाही अहकामात, कपड़े, हथियार और शानदार फर्नीचर शामिल है, जिसमें मोरन सरकार की शानदार कुर्सी और एक शाही कुर्सी शामिल है, जिस पर शेरों के 2 मुजस्मे हैं। बहुत ज़बरदस्त तारीखी चीज़ें और हमें इधर आकर बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। अभी तो हैरानगी हो रही है इनको देख के कि ये इतनी मतलब ओरिजिनल चीज़ें हैं और इतनी अच्छी मतलब उसमें है, ये कंडीशन में ये कल्चर के हवाले से भी यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें रख दी हैं जो उनके कल्चर को प्रेजेंट कर रही हैं। सिख बरादरी के मुतवरकात जिनमें गोल्डन टेम्पल का डिज़ाइन और दास ग्रंथी और भगवत गीता के नुस्खे भी शामिल हैं। अजायब घर की ये गैलरी सिखों के दौर और उनके मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले नवादरात की नुमाइश के लिए मुख्तस किए गए हैं, जो सिख सकाफ़त को फ़रोग़ और सियाहों की तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं। कैमरामैन मोहम्मद अली के साथ समना कमाल, GTV न्यूज़, लाहौर। एक ब्रेक के बाद हेडलाइन के साथ फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए GTV न्यूज़।